23वां ज़बूर। खुदावन हमारा चौपान, खुदावन मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। वो मुझे हरी हरी चरगाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। वो मेरी जान को बहाल करता है, वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राहों पर ले चलता है। बल्कि खामोश के साया की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। तेरे असा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरख्वां बिछाता है। तूने मेरे सर पर तेल मला है, मेरा प्याला लबरेज होता है। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर मेरे साथ साथ रहेंगी, और मैं हमेशा खुदाउन के घर में सकूनत करूँगा। आमीन। 35 ज़बूर। मदद के लिए इल्तिजा। ऐ खुदावन, जो मुझसे झगड़ते हैं तो उनसे झगड़, जो मुझसे लड़ते हैं तो उनसे लड़। ढाल और सिपर लेकर मेरी कुम्मक के लिए खड़ा हो। भाला भी निकाल और मेरा पीछा करने वालों का रास्ता बंद कर दे। मेरी जान से कह, मैं तेरी नजात हूँ। जो मेरी जान के ख्वाह हैं वो शर्मिंदा और रिस्वा हों। जो मेरे नुकसान का मंसूबा बांधते हैं वो पसपा और परेशान हों, और ऐसे हो जाएं जैसे हवा के आगे भूसा। और खुदावन का फरिश्ता उनको हाँकता रहे, उनकी राह अंधेरी और फिसलनी हो जाए, और खुदावन का फरिश्ता उनको रगीदता जाए। क्योंकि उन्होंने बेसबब मेरे लिए गड्ढे में जाल बिछाया, और नाहक मेरी जान के लिए गड्ढा खोदा है। उस पर निगहान तबाही आ पड़े, और जिस जाल को उसने बिछाया है उसमें आप ही फंसे गिरफ्तार हो। लेकिन मेरी जान खुदावन में खुश रहेगी और उसकी नजात से शादमान होगी। मेरी सब हड्डियां कहेंगी, ऐ खुदावन, तुझसा कौन है? जो गरीब को उसके हाथ से, जो उससे जोरावर है, और मस्कीन व मोहताज को गारत घर से छुड़ाता है। झूठे गवाह उठते हैं, और जो बातें मैं नहीं जानता वो मुझसे पूछते हैं, और मुझसे नेकी के बदले बदी करते हैं। यहाँ तक कि मेरी जान बेकस हो जाती है। लेकिन मैंने तो उनकी बीमारी में, जब वो बीमार थे, टाट ओढ़ा और रोजे रख रख कर अपनी जान को दुख दिया, और मेरी दुआ मेरे ही सीना में वापस आई। मैंने तो ऐसा किया गोया वो मेरा दोस्त या मेरा भाई था। मैंने सर झुकाकर गम किया, जैसे कोई अपनी माँ के लिए मातम करता हो। पर जब मैं लंगड़ाने लगा तो वो खुश होकर इकट्ठे हो गए। कमीने मेरे खिलाफ इकट्ठे हुए, और मुझे मालूम ना था। उन्होंने मुझे फाड़ा और बाज ना आए। ज़ियाफ्तों के बदतमीज मस्खरों की तरह उन्होंने मुझ पर दांत पीसे। ऐ खुदावन, तू कब तक देखता रहेगा? मेरी जान को उनकी गारतगिरी से, मेरी जान को शेरों से छुड़ा। मैं बड़े मजमा में तेरी शुक्रगुजारी करूँगा, मैं बहुत से लोगों में तेरी सिताइश करूँगा। जो ना हक मेरे दुश्मन हैं मुझ पर शादियाना ना बजाएं। जो मुझसे बेसबब अदावत रखते हैं चश्मक जनी ना करें, क्योंकि वो सलामती की बातें नहीं करते, बल्कि मुल्क के अमन पसंद लोगों के खिलाफ मकर के मंसूबे बांधते हैं। यहाँ तक कि उन्होंने खूब मुंह फाड़ा और कहा, हा हा हा, हमने अपनी आंख से देख लिया है। ऐ खुदावन, तूने खुद ये देखा है। खामोश ना रह, ऐ खुदावन, मुझसे दूर ना रह। उठ, मेरे इंसाफ के लिए जाग, और मेरे मामला के लिए, ऐ मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदावन, अपनी सदाकत के मुताबिक मेरी अदालत कर। ऐ खुदावन, मेरे खुदा,
اور ان کو مجھ پر شادیانہ بجانے نہ دے۔ وہ اپنے دل میں یہ نہ کہنے پائیں، ہاں ہم تو یہی چاہتے تھے۔ وہ یہ نہ کہیں کہ ہم اسے نگل گئے۔ جو میرے نقصان سے خوش ہوتے ہیں وہ باہم شرمندہ اور پریشان ہوں۔ جو میرے مقابلہ میں تکبر کرتے ہیں وہ شرمندگی اور رسوائی سے ملبس ہوں۔ جو میرے سچے معاملہ کی تائید کرتے ہیں وہ خوشی سے للکاریں اور شاد ہوں۔ وہ سدا یہ کہیں، خداوند کی تمجید ہو۔ جس کی خوشنودی اپنے بندہ کی اقبال مندی میں ہے، تب میری زبان سے تیری صداقت کا ذکر ہوگا اور دن بھر تیری تعریف ہوگی۔ آمین۔ 91واں زبور۔ خدا ہماری پناہ۔ جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سایہ میں سکونت کرے گا۔ میں خداوند کے بارے میں کہوں گا، وہی میری پناہ اور میرا گڑھ ہے۔ وہ میرا خدا ہے جس پر میرا توکل ہے، کیونکہ وہ تجھے صیاد کے پھندے سے اور مہلک وبا سے چھڑائے گا۔ وہ تجھے اپنے پروں سے چھپا لے گا اور تجھے اس کے بازوؤں کے نیچے پناہ ملے گی۔ اس کی سچائی ڈھال اور سپر ہے۔ تو نہ رات کی ہیبت سے ڈرے گا، نہ دن کو اڑنے والے تیر سے، نہ اس وبا سے جو اندھیرے میں چلتی ہے، نہ اس ہلاکت سے جو دوپہر کو ویران کرتی ہے۔ تیرے آس پاس 1000 گر جائیں گے اور تیرے داہنے ہاتھ کی طرف 10,000، لیکن وہ تیرے نزدیک نہ آئے گی۔ لیکن تو اپنی آنکھوں سے نگاہ کرے گا اور شریروں کے انجام کو دیکھے گا۔ پر تو اے خداوند میری پناہ ہے، تو نے حق تعالیٰ کو اپنا مسکن بنا لیا ہے۔ تجھ پر کوئی آفت نہیں آئے گی اور کوئی وبا تیرے خیمہ کے نزدیک نہ پہنچے گی، کیونکہ وہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ تیری سب راہوں میں تیری حفاظت کریں۔ وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے تاکہ ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس لگے۔ تو شیر ببر اور افعی کو روندے گا، تو جوان شیر اور اژدہا کو پامال کرے گا۔ چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے، اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا۔ میں اسے سرفراز کروں گا، کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے۔ وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا۔ میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا۔ میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا۔ میں اسے عمر کی درازی سے آسودہ کروں گا اور اپنی نجات اسے دکھاؤں گا۔ آمین۔ 100 زبور۔ حمد و ستائش کا گیت، شکر گزاری کا مزمور۔ اے اہل زمین، سب خداوند کے حضور خوشی کا نعرہ مارو۔ خوشی سے خداوند کی عبادت کرو، گاتے ہوئے اس کے حضور حاضر ہو۔ جان رکھو کہ خداوند ہی خدا ہے، اسی نے ہم کو بنایا اور ہم اسی کے ہیں۔ ہم اس کے لوگ اور اس کی چراگاہ کی بھیڑیں ہیں۔ شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے پھاٹکوں میں اور حمد کرتے ہوئے اس کی بارگاہوں میں داخل ہو۔ اس کا شکر کرو اور اس کے نام کو مبارک کہو، کیونکہ خداوند بھلا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے اور اس کی وفاداری پشت در پشت رہتی ہے۔ آمین۔